शाह साहब आपको अपनी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, 15 साल हो गए, बहुत स्लो आपकी स्पीड है। कप्तान को आपने देख लिया है, वो सुनामी की तरह आता जा रहा है। तो दूसरे सूबों में मुस्लिम लीग नून के साथ उसने क्या किया, KPK में क्या हुआ, तो आने वाले वक्तों में अगर आपने स्पीड नहीं बढ़ाई तो आपको नुकसान। बहुत शुक्रिया आपके मशवरे का, इंशाल्लाह आया था। और आज सुबह मैं सबसे पहले चीफ मिनिस्टर हाउस में लॉ एंड ऑर्डर पे एक मीटिंग की है, इसलिए कि हर हुकूमत का अव्वलीन फ़र्ज़ यही है कि वो अपने शहरियों के लिए बेहतरीन किस्म का अमन अमान कायम करे। काफ़ी तशवीश है जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, आज से 5-6 महीने भी पहले कोई इतनी अच्छी नहीं थी, मैं ये बिल्कुल एडमिट करूँगा। और अभी भी ख़ास तौर पे स्ट्रीट क्राइम के हवाले से दूसरा मेरा फोकस था कच्चे के एरिया में जो अभी तक बदअमनी है, और तीसरा जो ड्रग अब्यूज़ या ड्रग एडिक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। तो इन तीनों चीज़ों पे मैंने आज सुबह मीटिंग ली, और जो पुलिस के होम डिपार्टमेंट के इश्यूज़ थे पुलिस और होम डिपार्टमेंट के, इनको भी रिजॉल्व करने की बात की है। मैंने उसके बाद एक मीटिंग फाइनेंस डिपार्टमेंट और प्लानिंग एंड डेवलपमेंट के साथ भी की है। फिर मैं चला गया था गढ़ी खुदा बख्श, वहाँ पे मैंने शहीदों के मज़ार पे शहीद फ़ख़्र अली भुट्टो, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और शुहदा के मज़ार पे हाज़िरी दी। मैं अपने गांव गया, अपने वालिद साहब की मज़ार पे शहबाज कलंदर का उर्स कल से शुरू है, मैंने वहाँ भी हाज़िरी दी और वहाँ की जाके इंतज़ामात जो हैं उसका भी जायज़ा लिया। और दिन ढलने से पहले मैं पाकिस्तान के बानी कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की मज़ार पे हाज़िरी देने आया हूँ। मैं अपने आप को बहुत खुशकिस्मत भी समझता हूँ और अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार हूँ, और पार्टी लीडरशिप का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे दोबारा तीसरी बार इस सूबे के वज़ीर आला की हैसियत से नॉमिनेट किया। मैं अपने असेंबली मेंबर्स का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने मुझे वोट दे के कामयाब किया। बहुत मुश्किल सफ़र है जो हम काम छोड़ के गए थे, ख़ास तौर पे आपको याद होगा 2022 का जो सैलाब आया था उसके आफ्टर इफेक्ट्स अभी तक हैं। उनके लिए ख़ास तौर पे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की हिदायत है कि उन लोगों को हमने जल्द बहाल करना है। उसके साथ साथ मेरा यही प्रोग्राम है कि जो हमारा मंशूर है, जो 10 नुकात हैं चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के, उन पे हमने काम करना है। और एक और जो टास्क दिया गया है वो है ख़ास तौर पे पीने का पानी, उसके लिए पूरे सिंध के लिए जो मसले हैं उनको हल करना है। इंशाअल्लाह ताला कोशिश करूँगा, जल्द अपनी टीम भी बना लूँगा कायदीन की मुशावरत के बाद, और हमारी कोशिश यही होगी कि हम इस सूबे की खिदमत करें। इस सूबे के अवाम ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खिदमत को सराहा है, और वो आपको इलेक्शन के रिज़ल्ट में पता चल गया है। हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सबसे ज़्यादा सीटें किसी भी इलेक्शन में और सबसे ज़्यादा वोट इन 2024 के इलेक्शन में लिए। और मैं आपको बारहा ये जिक्र करता था जब भी आप दोस्तों से बात होती थी कि इंशाअल्लाह ताला हमने सिंध के लोगों की खिदमत की है, और सिंध के लोग देख रहे हैं कि कौन उनके दुख सुख में उनके साथ होता है, कौन उनकी फलाह बहबूद के लिए काम कर रहा होता है। लेकिन अब जो उन्होंने इतना बड़ा मैंडेट हमें दिया है, तो हमारे ऊपर ज़िम्मेदारी भी उसी हिसाब से बढ़ गई है। और मेरी कोशिश यही होगी कि मैं अपनी टीम के साथ चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और सदर आसिम अली जरदारी साहब की रहनुमाई में उन लोगों की उम्मीदों पे पूरा उतरूँ जिन्होंने हमें इतनी कामयाबी दी है। एक चीज़ और बता दूं कि बस वो दफ्तर में आते ही लगता है कि रब को इंतज़ार था। एक तूफ़ानी बारिशों का सिलसिले की पेशगोई है, उस सिलसिले में भी मैंने हिदायत इंतज़ामिया को दी, और कल सुबह मेरी पहली मीटिंग इसी सिलसिले में होगी।
جو کہ میں محکمہ موسمیات، ایڈمنسٹریشن، ہماری ڈیزاسٹر مینجمنٹ والے لوگ، KMC، میئر صاحب ملک میں نہیں ہے اس وقت لیکن وہ بھی جوائن کریں گے آن لائن. ہمیں ڈپٹی میئر ہیں موجود، وہ ہوں گے موجود، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے الیکٹرک والوں کو بھی بلایا ہے تاکہ کوشش یہ ہو کہ لوگوں کو تکلیف کم سے کم ہو. ترجیحات پیپلز پارٹی کے 15 سال بعد بھی وہی ہیں. امن و امان کی صورتحال 15 سال پہلے بھی امن و امان کی صورتحال پیپلز پارٹی سندھ حکومت کی ترجیح رہی ہے، آج بھی ترجیح وہی ہے. وجہ کیا ہے؟ پنجاب کا وزیر اعلیٰ آتا ہے تو اس کی ترجیحات بدل جاتی ہیں، صفائی کا نظام سلسلہ شروع کیا جاتا ہے، سڑکیں اور دیگر تعمیرات کے اعلان ہوتے ہیں، لیکن آپ آتے ہی امن و امان کی صورتحال پر آپ کو جہاں میں کھڑا ہوں نا، قائد اعظم محمد علی جناح کی تقریر یاد ہے 11 اگست کی؟ اگر آپ کو یاد نہیں تو میں بلا دیتا ہوں. انہوں نے کہا تھا ہر حکومت کی اولین ترجیح ہوتی ہے صوبے کا لا اینڈ آرڈر. تو ہم تو قائد اعظم کے اصولوں پہ چل رہے ہیں اور میری سب سے بڑی ذمہ داری وہ ہے، اور باقی چیزیں بھی ذمہ داریوں میں آتی ہیں. اور یہ سارے کام مجھے ایک اور جگہ بھی ہوا تھا کہ اللہ کا شکر ہے کوشش ہم کرتے رہے ہیں. لا اینڈ آرڈر سچویشن 2008 میں جو تھی اس کے مقابلے میں 2024 میں بہت بہتر ہے، لیکن ابھی بھی ہم جو ہے اس سے غافل نہیں اپنی رسپانسبلٹی سے. باقی جو چیزیں ہیں ترجیحات کی، جیسے میں نے بتایا آپ کو کہ جو 10 نکات ہیں، اور یہ تو آن گوئنگ چیزیں ہیں جو ہونی ہوتی ہیں. لیکن میں دوبارہ کہوں گا کسی بھی حکومت کی اولین ترجیح امن و امان. صاحب آپ جب آئے تھے 2016 میں تو آپ نے ایجوکیشن اور ہیلتھ میں ایمرجنسی نافذ کی تھی، لیکن حال ابھی تک جوں کا توں ہے. تو ان چیلنجز کو کس طرح نمٹیں گے؟ اس کے علاوہ کراچی آپ کے پاس ہے، ایک ہی کراچی ہے سب سے بڑا شہر، اس میں اسٹریٹ کرائم، زندگی غیر محفوظ، یہ معاملات کیسے کوئی ہنگامی اقدامات؟ سب سے پہلے تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، ہیلتھ اور ایجوکیشن میں ایمرجنسی بھی لگائی تھی اور میں نے اس وقت منسٹرز کو پاورز بھی دیے تھے سارے، اور ابھی بھی وہ پاورز کنٹینیو کروں گا. اور دیکھیں اس سے بہتری آئی ہے، خاص طور پہ ہیلتھ کے شعبے میں. تو اب پوری دنیا اس بات کو ایڈمٹ کرتی ہے کہ جو سندھ صوبے کے اندر ہیلتھ کی فیسلٹیز ہیں وہ پورے پاکستان میں کہیں نہیں ہے. پورے پاکستان سے لوگ سندھ میں علاج کرانے آتے ہیں. ایجوکیشن کے اندر بھی ہم نے خاطر خواہ بہتری لائے، لیکن ابھی تک ہم جیسے آپ مطمئن نہیں، ہم بھی مطمئن نہیں ہیں اس سے. اور انشاءاللہ تعالی ایک نئے جذبے کے ساتھ ہم اس پہ لگیں گے، اور کہ ایجوکیشن کے جو ایشوز ہیں ان کو بھی تیزی سے ریزالو کریں. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ ہماری ٹرم ختم ہونے سے کچھ عرصہ پہلے 50,000 سے اوپر ٹیچرز، ہم نے جو سب سے بڑا پرابلم تھا کہ میرٹ پہ ٹیچرز بھرتی کرنا جو کہ بچوں کو پڑھا سکیں، وہ ہم کر کے گئے تھے، اور اس کا انشاءاللہ تعالی فرق نظر آئے گا. شاہ صاحب یہ لے لیجیے گا، شاہ صاحب لے لیجیے گا. اس کے بعد میں مطلب سب کو یہ دو کر لیں پھر آپ اور جماعت. سیم صاحب اس وقت لوگ بھی یہ توقع کر رہے ہیں، آپ کی MPAs بھی، کہ کیبنٹ آپ اپنی کب بنائیں گے؟ اس مرتبہ تھوڑی تاخیر ہوئی، ہم ہمیشہ دیکھتے رہے، لیکن کیا اس کی کوئی خاص وجہ، اور کب تک کیبنٹ آ جائے گی؟ انشاءاللہ جلد آ جائے گی. میں نے آپ سے بتایا ہے کہ ضرور جو قائدین ہیں ان سے مشورے کے بعد ہی کیبنٹ بنتی ہے. اور اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب، صدر آصف علی زرداری صاحب دونوں قومی اسمبلی کے ممبر منتخب ہوئے، اور وہ دونوں اسلام آباد میں موجود ہیں. کل انشاءاللہ تعالی ان کی حلف برداری ہوگی، اور اس کے بعد ان کا جو پروسیس ہے اسپیکر چننا ہے، تو وہ 2-3 دن تھوڑے مصروف ہیں، اور اس وجہ سے میں انتظار کر رہا ہوں کہ ان سے صلاح مشورہ ہو جائے تو جلد کیبنٹ ہو جائے گی. لیکن کام نہیں رکے گا، کام چلتا رہے گا. میں ون مین آرمی ہوں. اس کے بعد ادھر آ رہا نا دو سے. مجھے نہیں آج بریانی یا ٹینٹ پہ گزارا کریں گے، یا نیچرل پانی کے روٹس بنا کے اس کو مستقل کوئی حل کریں گے؟ میں دیکھیں دونوں اس کا جواب اتنا آسان نہیں ہے کہ میں ادھر بیٹھ کے دے سکوں. ابھی ہم آ رہے تھے نا، میں 7 شریف گیا تھا، کچھ جونیجو صاحب ہیں وہ بات کر رہے تھے، اور ہم نے ادھر
मुकेश भी मेरे साथ थे, चावला, और उधर बात हुई कि सेवन आपने देखा होगा आप दोस्तों ने, एक तरफ मंचूर झील है, दूसरी तरफ दरिया है, बीच में कोई 7-8 किलोमीटर का पैसेज है, लेकिन उधर से पानी निकालना, जब बरसात का पानी इतना आता है और वो सारा मंचूर में जमा होता है, वो तभी पॉसिबल है कि अगर दरिया पानी ले। चाय चैनल इस वक्त हमने जो हम काम करके गए थे वर्ल्ड बैंक के साथ मिलके वहाँ काम किए, और इसी तरीके से बदीन के अंदर भी काम किए, लेकिन बदीन में भी मसला ये है कि अगर समंदर फेवरेबल होता है तो वो पानी निकाल सकते हैं। तो ये कुछ टेक्निकल इश्यूज हैं, लेकिन हम इनके ऊपर हैं इंशाल्लाह ताला। ये मौसमियाती तब्दीली की वजह से जो नया एक पूरा इन्वायरमेंट क्रिएट हो गया है, उसको उसी तरीके से टैकल करना पड़ेगा, और उस पर हम नजर रख रहे हैं। आपको अपनी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। 15 साल हो गए, बहुत स्लो आपकी स्पीड है। कप्तान को आपने देख लिया है, वो सुनामी की तरह आता जा रहा है। तो दूसरे सूबों में मुस्लिम लीग नून के साथ उसने क्या किया, KPK में क्या हुआ। तो आने वाले वक्तों में अगर आपने स्पीड नहीं बढ़ाई तो आपको नुकसान। बहुत शुक्रिया आपके मशवरे का, इंशाल्लाह।